बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो दोस्तों, नए लेसन को स्टार्ट करते हैं अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से, जो बहुत ही रहीम और करीम है। और उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। आज का लेसन कुछ मुख्तसर और रोज़मर्रा इस्तेमाल होने वाले इन जुमलों पर मुश्तमिल है। मैं एक सयाह हूँ, सोनो उन टूरिस्टो। सोनो उन टूरिस्टो, मैं एक सयाह हूँ, जिसे इंग्लिश में टूरिस्ट कहते हैं। सोनो उन टूरिस्टो, मैं एक सयाह हूँ। मैं यहाँ का नहीं, नान सोनो दिक्वा। नान सोनो दिक्वा, मैं यहाँ का नहीं। मैं तंग पड़ गया हूँ, सोनो स्टूफो। सोनो स्टूफो, मैं तंग पड़ गया हूँ। अगर आप किसी चीज़ से तंग पड़ जाएं, कोई चीज़ अच्छी ना लगे, आप बोरियत महसूस कर रहे हों, तो उसके लिए ये लफ्ज़ यूज़ किया जाता है सोनो स्टूफो। मैं तंग पड़ गया हूँ उस जगह से, उस शहर से या किसी शख्स से। मैं खुश नहीं हूँ, नान सोनो कंटेंटो। नान सोनो कंटेंटो, मैं खुश नहीं हूँ, यानी यहाँ मेरी दिलचस्पी की कोई शय नहीं, कोई चीज़ नहीं, मैं खुश नहीं। नान सोनो कंटेंटो। यहाँ कुछ नहीं है, क्वा चे नियंते। क्वा चे नियंते, यहाँ कुछ नहीं है, यानी मुझे कोई ऐसी चीज़ महसूस नहीं हो रही जो मुझे अपनी तरफ अट्रैक्ट करे, लिहाजा मैं यहाँ से बहुत तंग हूँ, खुश नहीं हूँ। उसके बाद अगला है, कोई मसला नहीं, नानचे प्रॉब्लेमा। कोई मसला नहीं, नानचे प्रॉब्लेमा। कोई फ़र्क नहीं पड़ता, नानफा नियंते। नानफा नियंते, कुछ नहीं होता, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तुम परेशान ना हो, नान देवी प्रियाकुपारे। तुम परेशान ना हो, तुम परेशान मत हो, नान देवी प्रियाकुपारे। प्रियाकुपारे, परेशान होना, फ़िक्रमंद होना। कुछ नहीं होता, नान सुचेदे नियंते। नान सुचेदे नियंते, कुछ नहीं होता। नान फा नियंते और नान सुचेदे नियंते दोनों के मैनी सेम हैं, सिर्फ अल्फाज का आगे पीछे डिफरेंस है। मैं संभाल लूँगा, चिपेंसोइयो। चिपेंसोइयो, मैं संभाल लूँगा। चिपेंसोइयो का लफ्ज़ी का मतलब होगा कि मैं सोचता हूँ, मैं सोचूंगा, लेकिन ये मुहावरतन इस्तेमाल किया जाता है, जिसका मतलब होता है मैं संभालूँगा। ये जहाँ भी लफ्ज़ बोला जाता है या लिखा जाता है तो उसका मतलब यही बनता है, इसके अलावा और कोई मतलब नहीं बनता कि मैं संभालूँगा, मैं इसे अरेंज कर लूँगा, मैं कंट्रोल कर लूँगा। चीप एंड सो ईओ, यानी अगर तुम्हारे बस की बात नहीं है तो इसे मैं संभालूँगा। उसके बाद नेक्स्ट है, स्ताई ट्रंक्विलो, तुम मुतमईन रहो। स्ताई ट्रंक्विलो, तुम मुतमिन हो। मुझे अफसोस है, मी डिस्प्याचे। मी डिस्प्याचे, मुझे अफसोस है, मैं माजरत चाहता हूँ। डिस्प्याचे, अफसोस। मुझे मुआफ़ करना, पेरदोनामी। पेरदोनामी, मुझे माफ़ करना। पेरदोनारे होता है माफ़ करना, पेरदोनामी, मुझे माफ़ करना, यानी मुझे माफ़ी दे दो, मुझसे गलती हो गई है या मुझसे कोई काम गलत हो गया है। मैं भूल गया हूँ, सोनो दिमेंतिकातो। सोनो दिमेंतिकातो, मैं भूल गया हूँ, मैं रास्ता भूल गया हूँ, तुम्हारा नाम भूल गया हूँ या तुम्हारा नंबर भूल गया हूँ। सोनो दिमेंतिकातो, मैं भूल गया हूँ। मुझे पसंद था, मी प्याचेवा। मी प्याचेवा, मुझे पसंद था। प्याचेरे, पसंद करना वर्ब है। प्याचेवा ये इम्परफेक्ट टेंस है, मुझे पसंद था। मी प्याचेवा, मुझे पसंद था। ना नेरा माले, बुरा नहीं था। ना नेरा माले, बुरा नहीं था, ख़राब नहीं था या गलत नहीं था। दीलो, कह दो। दीलो, कह दो। दीरे होता है कहना, दीलो, कह दो। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, अगला जुमला है, मुझे जाने दो, लाशमी अंदारे। लाशमी अंदारे, मुझे जाने दो। मुझे जीने दो, लाशमी वीवेरे। मुझे जीने दो, लाशमी वीवेरे।
لاشمی ویویرے کا لفظی مطلب اگر دیکھیں گے تو اس کا ہوگا مطلب مجھے جینے کے لیے چھوڑ دو، یعنی مجھے جینے دو۔ مجھے دکھاؤ، فامی ویدیرے، فامی ویدیرے مجھے دکھاؤ، مجھے سوچنے دو، فامی پینسارے، فامی پینسارے مجھے سوچنے دو، پینسارے سوچنا، فامی پینسارے مجھے سوچنے دو، یعنی مجھے کچھ وقت دو، کچھ ٹائم دو کہ میں کچھ سوچ لوں۔ فامی پینسارے مجھے سوچنے دو، وقت بتائے گا۔ ٹیمپو چی دیرا، ٹیمپو چی دیرا وقت بتائے گا۔ جیسے ہم کسی کو کہتے ہیں کہ یہ بات تمہیں وقت کے ساتھ معلوم ہو جائے گی، وقت تمہیں بتا دے گا کہ کون صحیح ہے اور کون غلط ہے۔ ٹیمپو چی دیرا وقت بتائے گا، دیرے ہوتا ہے کہنا، چی دیرا بتائے گا، کہے گا۔ نانمی انتریسا مجھے دلچسپی نہیں، نانمی انتریسا مجھے دلچسپی نہیں، انتریسا دلچسپی، نانمی انتریسا مجھے دلچسپی نہیں۔ اور اس کے بعد نیکسٹ ہے وہ سیاستدان ہے، لوئے پولیٹیکو، لوئے پولیٹیکو وہ سیاستدان ہے۔ وہ امیر ہے، لوئے ریکو، لوئے ریکو وہ امیر ہے، اس انگلش میں رچ کہتے ہیں۔ وہ انڈین ہے، لوئے انڈیانو، وہ انڈین ہے، لوئے انڈیانو۔ اگر یہاں ہو کہ وہ افغانستان کا ہے، لوئے افغانو، وہ افغانی ہے۔ لوئے چینیزے وہ چائنا کا ہے، وہ چینی ہے۔ وہ مالک ہے، لوئے پروپریتاریو، لوئے پروپریتاریو وہ مالک ہے۔ وہ شرمیلا ہے، لوئے تیمیدو، لوئے تیمیدو وہ شرمیلا ہے۔ اگر آپ نے عورت کے لیے کہنا ہو تو آپ نے ایسے کہنا ہے، لئے تیمیدا، لئے تیمیدا وہ شرمیلی ہے۔ وہ میرا دوست ہے، لوئے میو امیکو، وہ میرا دوست ہے، لوئے میو امیکو، امیکو دوست، لوئے میو امیکو وہ میرا دوست ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ ہے حساب صحیح ہے، il conto è giusto، حساب صحیح ہے، il conto è giusto، conto حساب، giusto صحیح ہے، درست ہے۔ اگر آپ نے یہ بولنا ہو کہ ہمارا حساب بالکل پرفیکٹ ہے تو آپ نے ایسے کہنا ہے il conto è perfetto، حساب پرفیکٹ ہے۔ اس کے بعد ہے کام دور ہے، lavoro è lontano، کام دور ہے، lavoro è lontano۔ وہ انڈین ہے، لوئے انڈیانو، یہ دوبارہ آ گیا ہے۔ تم پر منحصر ہے، dipende a te، dipende a te تم پر منحصر ہے۔ جس طرح انگلش میں ہوتا ہے it depends on you، یہ تم پر منحصر ہے، یہ وہی ہے۔ questo dipende a te یہ تم پر منحصر ہے، یہ تم پر انحصار کرتا ہے کہ تم اس کے ساتھ کس طرح کا سلوک کرتے ہو، کس طرح کا بیہیویئر کرتے ہو۔ dipende a te تم پر منحصر ہے۔ دوست اچھا ہے، امیکو è bravo، امیکو è bravo دوست اچھا ہے۔ وہ بیمار ہے، lui è malato، وہ بیمار ہے، اس کی طبیعت صحیح نہیں ہے، lui è malato۔ suo salute non va، اس کی طبیعت صحیح نہیں ہے، suo salute non va۔ تو دوستو آج کے لیسن کو یہیں پہ ختم کرتے ہیں، اس یقین کے ساتھ کہ آپ نے اس سے بہت کچھ سیکھا اور سمجھا ہوگا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ بہت جلد، تب تک کے لیے آپ سے اجازت، اللہ حافظ، یہ arrivederci، addio۔